अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स आज के वीलॉग में मैं आपसे ये अफ़गानिस्तान का जो पाकिस्तान में सफ़ीर है इसकी बेटी के अगवा के हवाले से बात करूँगा। और ये बहुत सिंपल बात है लेकिन इसको बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड बनाया जा रहा है चंद वजूहात की बिना पे। उसमें पहली बात तो ये है कि हमारी जो गवर्नमेंट है ये चूँकि बहुत ज़्यादा डरपोक किस्म की गवर्नमेंट है। जो भी पाकिस्तान में गवर्नमेंट हो वो इस तरह की चीज़ों पे जिसे कहते हैं एक बहादुरी वाला स्टांस लेना वो नहीं लेते। तो खैर इनकी जो कमज़ोरियां हैं वो तो अपनी जगह हैं, मगर बात यह है कि इस सब कुछ को समझने के लिए ज़रा तारीख में जाना पड़ेगा और ये देखना पड़ेगा कि अफ़गानिस्तान की जो अशरफ गनी पपेट गवर्नमेंट है और इस पपेट गवर्नमेंट के जितने भी मोहरे हैं वो कौन लोग हैं। बेसिकली हुआ इस तरह कि जब सोवियत यूनियन आया था, सोवियत यूनियन अफ़गानिस्तान में, तो उस वक्त यहाँ बेहयाई का दौर दौरा था और एक बहुत से लोग इस बात से आशना नहीं है, इस बात को जानते नहीं हैं कि उस वक्त अफ़गानिस्तान के जो मौरूज़ी हालात हैं या जो कल्चर है वो किस टाइप का था। तो वो एक वेस्टर्न कल्चर था उस वक्त। ये तारीख़ के जो लोग तारीख़ पे नज़र रखते हैं और जो उस वक्त के वाक़यात और हालात से वाकिफ़ हैं वो जानते हैं कि काबुल का शुमार किस तरह की शहरों में होता था। यहाँ हर तरह की बेहयाई बेहूदगी अपने बामे उरूज पर थी और लोग अयाशी करने के लिए काबुल जाया करते थे। जिस तरह आज दुबई या दुनिया के और इस तरह के अयाशी के अड्डों का लोग रुख करते हैं, तो उस ज़माने में ये लोग अयाशियों के लिए काबुल का रुख करते थे क्योंकि वहाँ एक गैर इस्लामी गैर शरई हुकूमत थी और वो हर तरह की उन्होंने लोगों को आज़ादियाँ दे रखी थी। तो बात करने का मकसद ये है कि उन आज़ादियों के सिले में जो नस्ल पैदा हुई थी, जो हराम के पिल्ले जो पैदा हुए या जो हराम की नस्ल पैदा हुई थी, वो जब सोवियत यूनियन आया और जहाद शुरू हुआ तो उसके जहाद के शुरू से भी पहले ये लोग भाग गए, ये लोग यूरोप की तरफ भाग गए। जितने इस तरह के लिबरल्स थे अफ़गानिस्तान में या जो बेगैरत किस्म के लोग थे वो सारे यूरोप, अमेरिका, इंग्लैंड और बाकी इस तरह के वेस्ट की कंट्रीज़ की तरफ चले गए। और ये वो तबका था जो कि मराहत याफ्ता था, जिनके पास पैसे दौलत की कमी नहीं थी, सब कुछ था, वो अफोर्ड कर सकते थे और उनके पास उस ज़माने में वो उनके पास दोहरी शहरियतें थी। वो ना सिर्फ अफ़गानिस्तान के शहरी थे बल्कि बाकी वेस्ट के शहरी भी थे। तो उस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए वो लोग वहाँ से भाग खड़े हुए। चूँकि जब भी कौमों पे मुश्किल वक्त आता है तो आप जानते हैं कि जो लिबरल्स होते हैं या जितने भी मोमबत्ती माफिया हैं ये सबसे पहले भागते हैं मुल्क से। तो ये वो लोग थे जो भाग खड़े हुए। पीछे रह जाने वाले बेचारे जो गरीब अफ़गानिस्तानी थे या अफ़गानी थे, उन्होंने हिजरतें की और वो पाकिस्तान में आए, ईरान में गए और बाकी चंद मुल्कों में गए। सबसे ज़्यादा तादाद में तो ये लोग पाकिस्तान में आए, 40 लाख के करीब। तो इनके वो लिबरल्स जो थे वो चूंकि बाहर के मुल्कों में उसी तरह से अयाशियाँ कर रहे थे जो वो अफ़गानिस्तान और स्पेशली काबुल में किया करते थे। तो जब तालिबान की हुकूमत ख़त्म हुई तो इनको दोबारा से मौका मिल गया कि अब चूंकि अमेरिका बहादुर आके काबुल में बैठ गया और ये अपनी तमाम तर शैतानी हरकत और सकनात और अवामिल के साथ काबुल में रह सकते हैं। तो ये जितने लिबरल्स थे या जितना कंजर माफिया था ये सारा वहाँ से यूरोप से उठा, वेस्ट से उठा, अमेरिका से, इंग्लैंड से, और ये इन्होंने आके काबुल में डेरे डाल दिए। उसके बाद काबुल में सो कॉल्ड डेमोक्रेसी को इस्टेब्लिश करने के लिए हामिद करज़ई जैसे बड़े कमीने और मुनाफिक और नमक हराम को बिठाया गया। ठीक है, उसके ज़ेर साया ये बाकी जितने लगड़ बगड़ थे ये भी वहाँ पनपना शुरू हुए। किसी को कौन सी वजारत दे दी, किसी को क्या दे दिया, मुख्तलिफ इख्तियारात दे दिए, बड़े बड़े ओहदे इनको दे दिए और इनको कहा कि अब तुम दोबारा से ना अपनी अयाशियाँ वगैरह शुरू कर लो। तो उन्हीं लिबरल्स में से एक ये सफ़ीर है जो पाकिस्तान में, जिसको अफ़गानिस्तान का सफ़ीर मुकर्रर किया। ये बंदा जो है ये अफ़गानिस्तान की जो इंटेलिजेंस, सो कॉल्ड इंटेलिजेंस एजेंसी NDS जो है उसके लिए भी काम कर रहा था और ये बेसिकली रॉ के लिए काम कर रहा था।
تو چونکہ ثقافتی آداب اور جو پروٹوکولز ہوتے ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے یہ جو ایمبیسیڈرز ہوتے ہیں ان کو امیونٹی حاصل ہوتی ہے. مطلب یہ ہے کہ یہ قانون سے مبرہ ہوتے ہیں اور یہ اپنے اس دائرہ کار میں رہتے ہوئے اپنی ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں. ایک طرح کی ان کو ایک لبرٹی حاصل ہوتی ہے. لیکن پھر بھی ضروری ہے کہ جس ملک میں جو بھی جہاں کا بھی سفیر ہو وہ اس ملک کے قاعدے قانون کو فالو کرے. تو چونکہ ان کو کافی آشیرواد حاصل تھی امریکہ کی اور انڈیا کی اور باقی ویسٹرن ورلڈ کی، تو انہوں نے اپنی جو ہے ضرورت سے زیادہ پرپرزے نکال لیے. اور جو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ میری بیٹی ہے، اس چیز کا بھی ابھی تعین ہونا باقی ہے کہ آیا واقعی یہ اس کی بیٹی تھی یا یہ کوئی اور داشتہ ٹائپ خاتون تھی، جیسا کہ اس طرح کے کھیلوں میں کیا جاتا ہے، عورتوں کا استعمال کیا جاتا ہے. اور ہندوستانی انڈین تو مشہور ہیں اس کام کے لیے، ٹھیک ہے، وہ عورتوں کو یوز کرتے ہیں اس پرپس کے لیے، اور ویسٹرن لوگ بھی ایسا کرتے ہیں. تو یہ یہاں کانٹیکٹ میں تھے را کے جو ایجنٹ تھے اب پاکستان میں، اور اسپیشلی راولپنڈی اسلام آباد کے ایریا میں جو ایکٹیو لوگ تھے. اور ابھی آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز نے اور ISI نے ان لوگوں پہ گرفت کر لی ہے اور وہ پکڑے گئے ہیں. ٹھیک ہے، بیسیکلی یہ جو سو کالڈ اس کی بیٹی ہے، یہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ کوئی عام سی سٹوری ہے یا عام سی بات ہے. ان کا بہت بڑا کوئی آئندہ کے لیے دہشت گردی کا انہوں نے ٹیررزم کا کوئی منصوبہ بنایا ہوا تھا، جس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے یہ اس دن گھر سے نکلی اور اس نے جو بھی پیغام رسانی کرنی تھی وہاں اپنے ایجنٹس کو، ٹھیک ہے، جو را کے اور NDS کے پاکستان میں ایجنٹ ہے، یہ ان تک پہنچنا چاہتی تھی اور پہنچی. اور وہاں ان کے ساتھ اس نے اپنا جو کچھ شیئرنگ کرنی تھی وہ شیئرنگ انہوں نے کی. ٹھیک ہے، اور ابھی اسی لیے جب ان کا پردہ چاک ہو رہا ہے اور جب ان کے حقائق کھل کے سامنے آنا شروع ہوئے ہیں تو انہوں نے پاکستان سے بھاگنے کا پروگرام بنایا ہوا ہے. تو میری یہ درخواست ہوگی اپنے نیشنل سیکیورٹی کے اداروں سے اور انٹیلیجنس ایجنسی سے کہ ان کو اتنی آسانی سے یہاں سے جانے نہ دیا جائے جب تک پوری تحقیق ہو نہ جائے. کیونکہ یہ جو داسو میں بم بلاسٹ ہوا اور اس سے پہلے لاہور میں جو ہوا، اس سب کے تانے بانے انہی شرارتی عناصر سے ملتے ہیں. اور یہ ملک خدا داد پاکستان کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے کے لیے اور اپنے شیطانی عزائم کو پورا کرنے کے لیے اس طرح کی حرکات کرتے ہیں. ان پہ سخت شکنجہ رکھا جائے اور کسی طرح کی نرمی ان کے ساتھ نہ برتی جائے، اور آئندہ کے لیے ان کو ایک مثال بنایا جائے، عبرت کا نشان بنایا جائے. ٹھیک ہے، اور اس میں گورنمنٹ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ کوئی پاکستان کوئی بنانا ریپبلک نہیں ہے. ہم لوگ اٹامک پاور ہے، اور اپنی غیرت ملی اور قومی غیرت کو جگا کے رکھیں. ٹھیک ہے، اور اپنی سیکیورٹی کے اداروں اور فوج کے ہاتھ مضبوط کریں اور انٹیلیجنس ایجنسیز کے ہاتھ مضبوط کریں، جو کہ ماشاءاللہ ہماری فوج اور انٹیلیجنس ایجنسیز آلریڈی کیپیبل ہیں کہ وہ اپنے تئیں ان ایسے ملک دشمن عناصر کو وہ نشان عبرت بنا سکتے ہیں. اور ہماری ISI جس کا سمبل ہے مارخور، وہ ایسے سانپوں کو دبوچنے کا وسیع تجربہ رکھتے ہیں اور ان کی بلوں میں گھس کے وہ ان کو ہلاک کریں گے اور ان کو نشان عبرت بنائیں گے. تو اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہو تو اس کو وسیع تر تناظر میں دیکھیں، نہ صرف یہ کہ اس کی ظاہری پکچر کیا بنتی ہے بلکہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اور کن اصولوں کے تحت یا کن وجوہات کی بنا پر ایسا کیا گیا. تو اب یہ جو افغان سفیر ہے اس کا پورا محاسبہ ہونا چاہیے، اس کی امپیچمنٹ ہونی چاہیے، اور جنیوا کنونشن اور باقی جو اس طرح کے انٹرنیشنل لاز ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو آسانی سے یہاں سے بھاگے نہ، آسانی سے اس کو بھاگنے نہیں دینا چاہیے. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے میری آپ سب لوگوں سے بھی گزارش ہوگی کہ اس طرح کے جب کوئی واقعات ہوتے ہیں اس پہ اپنا پری میچور اپنا کامنٹ دینا یا اپنی رائے کا اظہار کرنا ایسا مت کیجیے، بلکہ یہ دیکھیے کہ اس وقت پاکستان حالت جنگ میں ہے اور اپنے ارد گرد اپنے ملک کے دشمنوں پر نظر رکھیے. تھینک یو، سو کائنڈ آف یو. تھمز اپ ڈیئرس. بائے.